अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली टेस्टी ढाबा में खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक हम सबको बरकत वाले रिज़्क़ से नवाजे, आमीन सुम्मा आमीन। टेस्टी ढाबा में आज मैं आप लोगों के लिए दाल के शामी कबाब की एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसमें ना हम चिकन यूज़ करेंगे, ना बीफ यूज़ करेंगे, ना मटन यूज़ करेंगे, और फिर भी जो हमारे कबाब है वो बहुत ही ज़्यादा रेशे वाले बनेंगे। तो चलिए जी, बिना कोई देरी के अपनी रेसिपी का आगाज़ करते हैं। यहाँ पे मैंने आधा किलो चने की दाल लेके उसे अच्छी तरह धो के साफ़ सुथरा करके तो भिगो के रख दिया था 4 से 5 घंटे के लिए। आपने भी ऐसे करना है ताकि इसके अंदर से जो मिट्टी कंकड़ होते हैं ना वो सारे के सारे निकल जाएं। अब अगर आपको जल्दी हो तो आप इसे नीम गर्म पानी में भी आधे घंटे के लिए भिगो सकते हैं। अब हम इसे प्रेशर कुकर करेंगे। तो प्रेशर कुकर में अपनी ये दाल धुली हुई डाल देंगे और इसमें अपने इतना पानी डालना है कि बस आपकी दाल इसके अंदर भीग जाए, यानी आधा इंच ना बस पानी ना दाल से ऊपर हो। तो उसके बाद इससे ज़्यादा आपने पानी नहीं डालना। उसके बाद इसमें मसाले शामिल करेंगे। यहाँ पे 10 से 12 लहसुन के जवे हैं, 1 से 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा है और 4 से 5 हरी मिर्ची हैं। इन्हें आपने चॉप नहीं करना है, इन्हें बल्कि इसी तरीके से ना आपने अपनी ना दाल में शामिल कर लेना। अब यहाँ पे 2 मीडियम साइज़ के प्याज हैं, उन्हें मैंने रफली सा काट लिया है। इसे भी अपने प्रेशर कुकर में डाल देंगे। और यहाँ पे अब हम कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे, जिसमें 1 टीस्पून नमक डाल देंगे। अभी मैं नमक इसमें थोड़ा सा कम रख रही हूँ, बाद में हम और भी डाल देंगे। और 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर शामिल कर देंगे और हाफ़ टी स्पून जो है ना वो भर के हल्दी का शामिल कर देंगे। पाउडर मसाले अभी हमने सिर्फ़ और सिर्फ इतने ही इसके अंदर शामिल करने हैं। और यहाँ पे एक दो दो छोटे टुकड़े हैं दालचीनी के, वो शामिल कर देंगे। साबुत मसाले भी अभी आपने इतने ही शामिल करने हैं। अब इसे प्रेशर कुकर में बंद करके तो 7 से 8 मिनट के लिए पका लेंगे। अब दूसरी तरफ हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये स्लाइसर मार्केट में इजीली अवेलेबल है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप छुरी से कट कर लीजिएगा। यहाँ पे अब हम बंद गोभी ले लेंगे, जिससे जो है हमारे चिकन के जो रेशे हैं ना हमारे शामी कबाब के, वो बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनेंगे। बंद गोभी को स्लाइसर के साथ ना बारीक बारीक ना स्लाइस्ड कर लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह कितनी प्यारी सी ना ये स्लाइस्ड हो गई है। तो अब हम इसे एक पैन में डाल देंगे। इसके अंदर और कुछ नहीं डालना, सिर्फ ये बंद गोभी डालनी है, ना ऑयल ना पानी, कुछ भी नहीं। अब हमने ना इसे अपने प्यारे से चूल्हे के ऊपर रख के तो ना क्या करना है, इसे हमने इसका जो पानी है ना वो सुखा लेना। उससे क्या होगा कि जब ये कबाबों में डलेगी ना तो ये थोड़ी सी नरम भी हो जाएगी, इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा और ये बिल्कुल ना चिकन के रेशों की तरह का काम करेगी। चिकन के, बीफ के, मतलब ना हमारे कबाब में रेशे आना शुरू हो जाएंगे। मैं आपको बताती हूँ वो कैसे। तो इसको ना आपने बिल्कुल स्लो आंच के ऊपर ना हिलाते हुए मुसलसल बात कीजिएगा। अगर आपके पास नॉन स्टिक का पैन नहीं है तो ये देखिए माशाल्लाह इसका इस तरह का कलर चेंज होने तक ना हमने ना इसको ना भून लेना है। जब इसका इस तरह का कलर हो जाए तो इसे साइड पे ठंडा होने के लिए रख देंगे। और ये देखिए माशाल्लाह हमारी जो दाल है वो बिल्कुल ना कुक हो गई है। अब ये जो जिसके साथ हम ना घर में लस्सी बनाते हैं या साग को घोटते हैं, ये हर घर में होता है। तो आप चाहे तो कुंडी में भी कर सकते हैं ना, लेकिन इसीलिए गरम गरम अगर आप इसी के साथ करेंगे ना तो आपकी दाल बिल्कुल मैश हो जाएगी। अब इसको अच्छे तरीके से पीसने के बाद इसमें जो हमने मसाले ऐड किए थे वो अदरक और हरी मिर्चें वो निकाल लेंगे। तो इसको अच्छे तरीके से इसी के साथ पीस लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह हमारी दाल अच्छे तरीके से पीसी जा चुकी है। अब हम इसे एक प्यारे से बाउल में निकाल लेंगे। अब यहाँ पे हम कुछ गरम मसाले ले लेंगे। 1 टीस्पून सूखे धनिए का पाउडर, 10 से 12 काली मिर्चें, 2 अदद छोटे-छोटे दालचीनी के टुकड़े, 2 अदद लौंग और 1 टीस्पून ज़ीरा। इन सब को ना आपने ड्राई रोस्ट करके उसी टाइम पीस के ऐड करना है। बिलीव मी, इसे ड्राई रोस्ट करके जब आप उसी टाइम पीस के अपने मसाले दाल के मसाले में शामिल करेंगे ना, तो जो इसकी खुशबू होगी ना वही आपके गेस्ट को, आपके घर वालों को ना बहुत ज़्यादा खाने पे ना खाने की तरफ राग़िब करेगी। तो ये देखिए माशाल्लाह जो है ना हमारी दाल भी ठंडी हो गई है और ये बंद गोभी भी ठंडी हो गई है। इन दोनों को डाल देंगे एक प्यारे से बाउल के अंदर। और उसके बाद यहाँ पे अब ग्रीन हरी मिर्ची हैं 2 से 3 अदद बड़ी कटी हुई, वो शामिल कर देंगे। हरा धनिया और पुदीना है तकरीबन 4 से 5 टेबल स्पून, ये भी अपने हरे मसाले अपनी दाल में शामिल कर देंगे। अब यहाँ स्पाइसेस ऐड करेंगे 1 टीस्पून नमक का, क्योंकि इसमें नमक बहुत ज़्यादा हल्का है। और उसके साथ ही यहाँ पे 1 टीस्पून ही चिली फ्लेक्स का शामिल करेंगे, ज़रा चटखारेदार से अपने दाल कबाब को बनाने के लिए। और अजवाइन वैसे इसमें नहीं जाती, लेकिन मैं इसमें शामिल करूँगी क्योंकि वो हमारे हाज़मे के लिए बहुत ही अच्छी होती है। 1 टीस्पून अजवाइन को शामिल कर देंगे। और ये 1 टेबल स्पून भर के जो मसाला हमने पीसा है ना वो 1 टेबल स्पून बना है, तो उसको भी पीस के हम इसके अंदर ना शामिल कर देंगे और इस सारे मसाले को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। और इसी मिक्सिंग के दौरान ही अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी
نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کو ملے اور آپ کی سپورٹ کی وجہ سے مجھے نئی اور ویڈیوز بنانے کی موٹیویشن مل سکے. تھینک یو. اب میں نے لاسٹ میں نا اس کے اندر 1 ٹیبل اسپون چاٹ کا مسالہ بھی شامل کیا تاکہ چٹپٹے سے ہمارے کباب تیار ہو سکیں. اب یہ والی جو مشین ہے اگر یہ آپ کے پاس ہے تو آپ اس کے ساتھ شامی ٹکیاں بنا سکتے ہیں. اگر نہیں ہے تو آپ اپنے ہاتھوں کے ساتھ بھی بنا سکتے ہیں. اس سے بنانے کا بس ایک یہ مقصد ہوتا ہے کہ جو ہماری ٹکیاں نا اس کی ایک ہی جیسی نا شیپ آ جاتی ہے. اب ہم اپنے سارے مسالے کی اسی طرح ٹکیاں تیار کر لیں گے. میں آپ کو ایک اور اس سے بنا کے دکھاتی ہوں اور اس کے بعد ایک مرتبہ ہاتھ سے بھی بنا کے دکھاتی ہوں. بہت ہی آسانی کے ساتھ ہو جائے گا. اگر آپ کو لگے کہ آپ کا بیٹر جو ہے دال کا جو مکسر ہے وہ پتلا ہو گیا تو آپ اس کے اندر بریڈ کرمز شامل کر سکتے ہیں اور اسی اسٹیج پہ آپ ان سب ٹکیوں کو بنا کے نا تو فریز بھی کر سکتے ہیں. تو بعد میں آپ ایزیلی جب آپ کا دل کرے تو آپ اسے نکال کے تو فرائی کر کے کھا سکتے ہیں. تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ یہاں پہ میں نے ساری ٹکیاں بنا کے رکھ لی ہیں. تو اب ہم اسے فرائی کریں گے. فرائی ہم اسے انڈا لگا کے کریں گے. تو اس کے لیے اب ہم انڈے توڑ کے تو انہیں بیٹ کر لیں گے. آپ انہیں جب فریز کریں گے تو آپ ایئر ٹائٹ ڈبے میں لے کے انہیں ایک لیئر ان کی رکھ کے اوپر پلاسٹک شیٹ رکھ کے تو اوپر نہ پھر ایک لیئر ٹکیوں کی لگا کے تو بہت ایزیلی نا یہ فریز ہو جاتی ہیں. تو 2 عدد انڈے لے لیں گے. یہاں پہ انہیں توڑ لیں گے اور اس میں صرف تھوڑا سا نمک شامل کریں گے اور انہیں اچھے طریقے سے نا آپ نے بیٹ کرنا ہے. اس کا بیٹنگ کا پروسیس بہت امپورٹنٹ ہے. جتنا ہی اچھے طریقے سے بیٹ ہوا ہوگا اتنا ہی ہماری شامیوں پہ نا بہت زیادہ اچھا لگے گا. یہاں پہ میں نے آئل گرم ہونا رکھ دیا تھا. میں آپ کو انہیں ڈیپ فرائی بھی کر کے دکھاؤں گی اور شیلو فرائی بھی کر کے دکھاؤں گی. سب سے پہلے ہم لوگ ڈیپ فرائی کر لیتے ہیں. ایک ایک شامی کو پکڑیں گے اور انڈے میں ڈپ کر کے تو اپنے آئل میں شامل کرتے جائیں گے. ڈیپ فرائی میں اور شیلو فرائی میں کوئی اتنا خاص فرق نہیں ہے. کلر اور ٹیکسچر تو وہی آتا ہے سیم. بس ڈیپ فرائی میں یہ ہوتا ہے کہ ذرا نا جو انڈا ہے نا اس کا کلر بڑا پیارا لچھے لچھے دار نا براؤن سا آ جاتا ہے. تو اسی طرح جب اس کا ایک سائڈ پہ کلر چینج ہوگا 1 سے 2 منٹ کے اندر تو اس کو بدل لیں گے. اور آپ ٹینشن نہ لیجیے گا یہ ببلز وغیرہ دیکھیں جب ہم کوئی بھی چیز انڈے والی فرائی کرتے ہیں نا تو اس کے اوپر اسی طرح ببل آ جاتے ہیں. اب جب اس کا کلر آپ کو لگے کہ بالکل سیٹ ہو گیا ہے تو آپ نے اس کو کسی بھی چمچ کی ہیلپ سے نہ نکال لینا. اب میں دوسری طرف آپ کو نا اس کو شیلو فرائی بھی کر کے بتاتی ہوں. شیلو فرائی کرنے کے لیے میں نے ایک یہ پین لے لیا ہے. یہ دیکھیے اس میں تھوڑا سا 1 to 2 ٹیبل اسپون آئل لگایا ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کا بھی کلر کتنا زیادہ پیارا آیا ہے. تو اس میں بھی الٹ پلٹ کرتے ہوئے ہم لوگ اپنے جو کباب ہیں انہیں فرائی کر لیں گے. دیکھیے کتنا زیادہ پیارا کلر آیا ہے. اس میں بس ہمارا آئل کم یوز ہوگا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کباب ہمارے تیار ہو گئے ہیں. میں نے ان سارے کبابوں کو صرف 1 to 2 ٹیبل اسپون آئل میں ہی نا اس کے اندر فرائی کیا. تو چلیے جی فائنل لک کی طرف چلتے ہیں. دیکھیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہمارے کباب کتنے زیادہ پیارے بن کے تیار ہوئے ہیں. اور یہ والی سائڈ والے ہیں جو وہ میں نے ڈیپ فرائی کیے تھے اور ادھر والے میں نے شیلو فرائی کیے تھے. تو میں اب آپ کو ان کو توڑ کے بھی دکھاتی ہوں کہ اس کے اندر ریشے کتنے پیارے بن رہے ہیں. بالکل ایک چکن بیف یا مٹن کے کباب کی طرح. یہ دیکھیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتنے پیارے جو ہیں ہمارے وہ ریشے بن کے تیار ہوئے ہیں. تو آپ لوگوں نے اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کرنا ہے اور مجھے ٹرائی کر کے بتانا ہے کہ آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی. کمنٹس باکس میں آ کے مجھے ضرور بتائیے گا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے پیارے ریشے بن کے تیار ہوئے ہیں. اور میں نے یہ وہ چٹنی کے ساتھ انہیں سرو کیا ہے جو میں نے آپ کو آلو کی ٹکی کے ساتھ بنانی سکھائی تھی. اگر آپ نے وہ میری ریسیپی نہیں دیکھی تو آپ لوگ میرے چینل ٹیسٹی ڈھابا پہ سرچ کر کے وہ ریسیپی دیکھ سکتے ہیں. وہ ریسیپی چٹنی کی بھی بہت ہی زیادہ مزے کی بنی ہے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.